बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपकी खिदमत में हाजिर है। तो आइए देखते हैं आगे क्या होता है। हाथों के लम्स से वो इतना जरूर समझ गई थी कि वो जिन हाथों की गिरफ्त में जकड़ी हुई है वो कोई मर्दाना ताकत है। चिल्लाना मत, मैं कोई दुश्मन नहीं हूँ। पीछे खड़े आदमी ने इसके कानों में सरगोशी की। अब तुम हाँ करोगी तो मैं तुम्हें छोड़ूंगा। पीछे खड़े आदमी ने इसे छोड़ने की इससे इजाजत चाही तो सुमेरा ने कुछ सोचने के बाद असबाब में सर हिला दिया। पीछे खड़े इस आदमी ने इसके मुंह से हाथ हटा लिया। सुमेरा अपनी अकबी जानब घूमी तो वो ये देखकर मजीद हैरान रह गई कि इसके पीछे खड़े आदमी ने अपना चेहरा छुपाने के लिए कपड़ा बांध रखा था। इस आदमी ने सुमेरा की आंखों में एहतजाज और उलझन देखी तो तेजी से अपना निकाब उतार दिया। तुम वो सामने वाले आदमी का चेहरा देखकर हैरत से बोली। घोड़े पर एक आदमी अपने चेहरे पर नकाब बांधे बैठा हुआ था। वो घोड़े को बड़ी तेजी से दौड़ा रहा था। इस आदमी की आंखों में गुस्सा था और इसी गुस्से की वजह से इसकी आंखें खून की तरह लाल थी। वो आदमी जल्द अपनी मंजिल पर पहुंचना चाहता था। जल्दी वो एक शानदार हवेली के करीब पहुंचा। हवेली की दाईं तरफ की दीवार के साथ एक कच्चा रास्ता था। इस आदमी ने अपने घोड़े का रुख इस कच्चे रास्ते की तरफ कर दिया। इसका घोड़ा हवेली की दाईं दीवार के साथ आहिस्ता आहिस्ता चलने लगा। अचानक इस आदमी की नजरें हवेली की दीवार पर दरख्त की लटकी शाखों पर पड़ी तो इस आदमी ने घोड़े की लगामें खींची और घोड़े से नीचे उतरा। इसने घोड़े को बाहर मौजूद दरख्तों में से एक के साथ बांधा और फिर हवेली की दीवार के पास आकर खड़ा हो गया। हवेली की दीवार ज्यादा ऊंची नहीं थी, वो आसानी से हवेली की दीवार पर चढ़ सकता था। इस आदमी ने जस्त लगाई तो इसके हाथ दीवार तक गए और वो दीवार पर लटक गया। फिर इसने अपने धड़ को झटका दिया और इसका एक पांव दीवार पर टिक गया। वो दीवार पर चढ़ा और दीवार पर लटकी दरख्त की मोटी शाखों के जरिए दरख्त तक बिना कोई आवाज किए पहुंचा और इसी इख्तियार से दरख्त से नीचे उतरा और दरख्त के तने के पीछे छुपकर गहरी गहरी सांसें लेने लगा। जब इसकी फूली हुई सांसें बहाल हुई तो इसने दरख्त के तने के पीछे से अपना चेहरा बाहर निकाला और इसकी अकाबी आंखें हवेली का जैसा लेने लगी। हवेली में दो पहरेदार कंधों पर बंदूक लटकाए बड़े चौकस अंदाज में हवेली के सदर दरवाजे के पास पहरा दे रहे थे। हवेली के बाकी अफराद अपने अपने कमरों में मौजूद थे। अचानक इस आदमी की नजर अपने दाएं तरफ पड़ी तो इसे बरामदे में गंदम डालने वाला पड़होला नजर आया। इसे छुपने की वजह जगह कार आमद लगी क्योंकि वो पड़होला थोड़ा हटकर रखा गया था और यही वो जगह थी जहां वो आसानी से छुप सकता था। बरामदे में लगे पीले बल्ब की रोशनी पूरे बरामदे में फैली हुई थी, मगर पड़होले और दीवार के बीच इस खाली जगह में मुकम्मल तौर पर अंधेरा फैला हुआ था। वो आदमी दबे कदमों इस पड़होले की तरफ बढ़ा और बासानी अपनी मतलूबा जगह पर पहुंच गया। थोड़ी देर बाद इसके कानों में तेज नस्वानी चीख की आवाज सुनाई दी तो इसने तेजी से पड़होले के पीछे से अपना सर बाहर निकाला। इस नस्वानी चीख से हवेली में एक हलचल सी बच गई। हवेली के वो दोनों पहरेदार तेजी से बरामदे में इस पड़होले से थोड़े दूर बने कमरे में दाखिल हुए। बरामदे में बने बाकी कमरों से एक बूढ़ी औरत, एक बारोब शख्सियत की मालिका अधेड़ उम्र आदमी जिसने ऊंचे शिमले वाली पगड़ी पहनी हुई थी, जो हुलिये से मुलाजिम ही लग रहा था, निकले और इस कमरे में दाखिल हो गए जहां से नस्वानी चीख की आवाज उभरी थी। इस आदमी के तेज कान जल्द ही ये जानने में कामयाब हो गए कि कमरे में मौजूद लड़की ने एक सांप देखा था जिसे पहरेदारों ने ढूंढना शुरू कर दिया था। फिर अचानक इस आदमी ने तेजी से अपना सर पड़होले के पीछे कर लिया क्योंकि इन दो पहरेदारों में से एक पहरेदार पड़होले की तरफ ही आ रहा था। वो पहरेदार शायद सांप को ढूंढने इस तरफ आ रहा था। इस नकाब बांधे आदमी के दिमाग में खतरे की घंटी बज चुकी थी। इस आदमी ने तेजी से अपनी शलवार ऊपर की और पिंडली में अड़ासा तेज दहाड़ चाकू बाहर निकाल लिया। इससे पहले कि वो पहरेदार इस आदमी तक पहुंचता, हवेली में एक मर्दाना आवाज गूंजी। इस आदमी ने अपना सर फिर पड़होले के पीछे से बाहर निकाला। इसकी तरफ बढ़ता पहरेदार अब उल्टे कदमों वहां से भागा। हवेली की छत की तरफ जाने वाली सीढ़ियों के पास दूसरा पहरेदार जमीन पर गिरा तड़प रहा था और पहले वाला पहरेदार इसे बशीरे के नाम से मुखातब करके पूछ रहा था कि इसे क्या हुआ है। लड़की वाले कमरे से हवेली के सारे अफराद बाहर निकले।
اس مرتبہ کمرے میں موجود خوبصورت لڑکی بھی ان کے ہمراہ تھی، جسے دیکھ کر آدمی کی آنکھیں بتا رہی تھی کہ وہ اس لڑکی کو دیکھ کر مسکرایا تھا۔ حویلی میں موجود پہرے دار بشیرے کو سانپ نے ڈس لیا تھا اور وہ سانپ چھت کی طرف گیا تھا۔ حویلی کے دونوں ملازم خوشیاں اور بورے کو حویلی کے مالک چودھری نواز نے اس سانپ کو ڈھونڈنے کے لیے چھت پر بھیجا۔ منہ پر نقاب باندھے اس آدمی نے موقع غنیمت جانا اور دبے قدموں اس لڑکی یعنی سمیرا کے کمرے میں داخل ہو کر پردے کے پیچھے چھپ گیا، اور بورا اور خوشیاں چھت سے ناکام واپس لوٹے تھے۔ خوشیاں نے چودھری نواز کو نارنگ جوگی کو بلانے کا مشورہ دیا تھا، جو پاس ہی جوگیوں کی بستی میں رہتا تھا۔ چودھری نے خوشیاں کی بات مان لی اور نارنگ جوگی کو لانے کے لیے خوشیاں کو بھیج دیا، اور دوسرے پہرے دار بورے کو بشیرے کی لاش اس کے گھر میں پہنچانے کا کہا، اور سمیرا اور اس کی دادی جمیلہ بیگم کو بھی ان کے کمروں میں جانے کا کہا اور کمروں کے دروازے اندر سے بند رکھنے کا حکم دیا۔ سمیرا اپنے کمرے میں آئی اور دروازہ بند کرنے کے بعد سیدھی ہوئی تو پردے کی اوٹ میں منہ پر نقاب باندھے شخص کو دیکھ کر وہ مزید ڈر گئی، اور سمیرا چیخنے کا ارادہ کرنے ہی والی تھی کہ اس آدمی نے تیزی سے اپنے چہرے سے کپڑا ہٹا دیا۔ تم؟ سمیرا نے اس آدمی کا چہرہ دیکھا تو حیرت سے بولی، کاشف تم یہاں؟ نقاب میں چھپا ہوا وہ لڑکا کاشف ہی تھا جو اسے ریل گاڑی میں ملا تھا اور رحمت کسان کا بیٹا تھا۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ سمیرا نے حیرانگی بھرے لہجے میں پوچھا۔ بس تم سے ملنے کو دل چاہا سو چلا آیا، کاشف نے مسکراتے ہوئے کہا۔ کیا مطلب تمہارا؟ وہ لرزتے ہونٹوں سے ہکلائی۔ مطلب یہی کہ جب سے میں گھر پہنچا ہوں تمہاری یاد مجھے سونے نہیں دے رہی تھی۔ چار پائی پر بار بار کروٹ لیتا تو تمہارا ہی چہرہ نظر آتا، دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر گھوڑے پر بیٹھا اور تم سے ملنے چلا آیا۔ دل کو قرار ہی نہیں مل رہا تھا، اب تمہیں دیکھا تو دل کو بہت سکون سا ملا۔ کاشف نے مسکراتے ہوئے اپنے دل کی کیفیت بیان کی۔ یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ سمیرا نے نظریں جھکائے ہوئے کہا۔ وہ دونوں اب آپ سے تم پر اتر آئے تھے، وہی جو سننا چاہتی ہو، کاشف نے مسکراتے ہوئے کہا۔ تو سمیرا نے اس کی طرف پلکیں اٹھائی اور پھر جھکا لی۔ میں نے ریل گاڑی میں ہی جان لیا تھا کہ تم مجھے پسند کرنے لگی ہو، اور میں بھی تمہیں پہلی نظر میں دل دے بیٹھا تھا۔ کاشف آگے بڑھا اور سمیرا کو باہوں میں باندھ لیا۔ یہ تم کیا کر رہے ہو؟ سمیرا کا چہرہ شرم سے لال سرخ ہو گیا تھا۔ کاشف نے سمیرا کو گلے سے لگا لیا اور سمیرا نے کسی قسم کی مزاحمت نہ کی، بلکہ اس نے تو اسے زور سے کھینچ لیا تھا۔ خوشیاں نارنگ جوگی کو لے آیا تھا۔ نارنگ جوگی نے کالا جھگا پہن رکھا تھا اور سر پر کالے رنگ کی پگڑی باندھ رکھی تھی اور ماتھے پر کالے رنگ کا بڑا سا ٹیکا لگا رکھا تھا۔ اس کی دائیں گال پر بڑا سا ماسا تھا۔ اس نے ہاتھ میں بین پکڑ رکھی تھی اور کندھے پر کالے رنگ کا بڑا سا کپڑے کا تھیلا لٹکا رکھا تھا۔ وہ چودھری نواز کے سامنے پہنچا۔ سلام مائی باپ، نارنگ جوگی نے چودھری نواز کو سلام کیا، جس کا جواب چودھری نواز نے ہاتھ اٹھا کر دیا۔ نارنگ جوگی، تجھے معلوم تو ہو ہی کیا ہوگا کہ ہم نے تجھے کس لیے یاد کیا ہے؟ چودھری نواز نے پہلے خوشیاں اور پھر نارنگ کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ جی مائی باپ، راستے میں خوشیاں نے مجھے سب کچھ بتا دیا ہے، نارنگ جوگی نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے کہا۔ بس تو پھر اس خبیث سانپ کو پکڑو اور ختم کر دو، اس خبیث نے میرے ایک خاص بندے کو مار دیا ہے، چودھری نواز نے گسیلے لہجے میں کہا۔ تسی فکر ہی نہ کرو مائی باپ، تھوڑی دیر میں ہی وہ سانپ آپ کے قدموں میں مردہ حالت میں پڑا ہوگا۔